सलमान तासीर साहब जैसे लोग जो कि ये कहते रहे आके कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब देखें कि क्या किया उनके साथ, दिन दहाड़े कत्ल हुआ और फिर उसको सेलिब्रेट किया गया। जिन्होंने उनका कत्ल किया उनको नेशनल लेवल पे सेलिब्रेट किया गया। हीरो हैं वो एक बहुत बड़े तबके के। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शहबाज मुगल कश्मीरी। आज सुबह सुबह सोशल मीडिया पर एक वीडियो अपलोड हुई तकरीबन अब से 5 घंटे पहले, जिसमें एक फिल्मी लौंडा जो कि सलमान तासीर की खुलम खुला हिमायत करता हुआ बयान दे रहा था। उसने अपनी वीडियो में ये कहा कि सलमान तासीर को एक मजहबी फितने के तहत कत्ल किया गया, जो कि सरासर गलत है। दरअसल उसकी वीडियो का बुनियादी मकसद मुफ्ती तारिक मसूद साहब का दिफा था, लेकिन उसके साथ जमशेद समेत सलमान तासीर और आसिया मसीह मलूना का भी बेजा दिफा किया। और यहाँ तक कि उसने की उस वीडियो क्लिप में उसने इतनी हटदर्मी का मुजाहरा किया है कि मैं बयान नहीं कर सकता। उनको अल्लाह ने इतना पुरकशिश अंदाज़े बयान दिया है कि कई यंगस्टर्स हैं जो दीन में इंटरेस्टेड भी नहीं होंगे शायद, लेकिन वो भी उनकी कई बातें सुनते हैं। उनको अल्लाह ने इतना एक अट्रैक्टिव अंदाज़े बयान दिया माशाल्लाह। तो जब ऐसे एक शख्स के ऊपर इल्ज़ाम लगे गुस्ताखी का और उसको आके माफ़ी मांगनी पड़े, उसके अकाबिर की तरफ से उस पर प्रेशर हो कि आप वजाहत दें, आप माफ़ी मांगें अपने अल्फाज के ऊपर, तो बहुत खौफनाक सिचुएशन है। लेकिन इसमें जो बात सोचने वाली है वो ये है, जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, कि देखें जुनैद जमशेद साहब हों, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, या मुफ्ती साहब जैसे लोग हों जिनके ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगता है, तो या कि माफ़ी मांग लेते हैं, इनको माफ़ी मिल जाती है, या कि तावील कर देते हैं कि जी मेरे कहने का मतलब ये नहीं था, मेरे कहने का मतलब ये था, तो उनको इनकी तावील भी कबूल कर ली जाती है और इनकी माफ़ी भी मान ली जाती है। तो सवाल ये है कि हमारे यहाँ जो फ़िक्र, जो कानून बनाया गया है गुस्ताखी का, उसके अंदर माफ़ी की गुंजाइश नहीं है। अगर सीधे अल्फाज में मैं खुलम खुला बात करूँ तो ये शख्स इस वक्त 295 को टारगेट कर रहा है और ये चाहता है कि कादियानी को खुलम खुला पाकिस्तान में एक राह निकाल कर दे दी जाए। ये इतना लांती शख्स है। मैं इसे कहना चाहूँगा कि पहले तुम अपने गिरबान में झांको, तुम क्या हो। पूरी उम्र तो तुमने नंगी लड़कियों के साथ डांस में, फाशी, बेहयाई के कामों में तुमने गुजारी। आज तुम मुफ्ती बने में सोशल मीडिया पर पैगाम दे रहे हो, पहले तुम अपने गिरबान में तो झांको तुम क्या चीज़ हो। जो सोच हमारे यहाँ माशरे के अंदर दिहाइयाँ लगा के उसको इनकलकेट किया गया, ठूंसा गया हमारे माशरे की कलेक्टिव जहनीत के अंदर, वो यही थी और यही है कि जी किसी के ऊपर अगर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लग जाए तो उसकी तावील भी कबूल नहीं करनी, उसको माफ़ी भी नहीं देनी, बस उसको सज़ा देनी है। हमारे यहाँ से ग्रोहों को सपोर्ट किया गया जो ये सोच लोगों के अंदर इनकलकेट कर रहे हैं कि किसी के ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लग जाए तो नो माफ़ी, नो तावील, ओनली सज़ा। इसके ऊपर हमने पूरा कानून बना दिया। अब सवाल ये है कि ये कानून, देखें मैं गामदी साहब की इंटरप्रिटेशन की बात नहीं करूँगा, इवन तो मैं समझता हूँ कि गामदी साहब की इंटरप्रिटेशन और स्पेशली गुस्ताखी के बारे में उनके ख्यालात बिल्कुल ठीक हैं इस्लाम के मुताबिक। ये शख्स कह रहा है कि गामदी के कायदे वो बिल्कुल इस्लाम के मुताबिक हैं गुस्ताखी के मामले में। तो मैं कहता हूँ कि तुम्हारे ऊपर भी लानत है, तुम्हारे गामदी के ऊपर, तुम्हारी ज़हनियत के ऊपर लानत है, तुम लोगों के ख्यालात के ऊपर लानत है। तुम लोग कैसे मुसलमान, तुम लोग हुजूर का अदब तुम लोगों को नहीं आया अब तक, तुम लोग मुसलमान कहते हो खुद को, लानत है तुम्हारी शक्लों पे। और इस फिल्मी मुफ्ती की वीडियो पर सबसे पहला कमेंट जेलमी मिर्जा पलम्बर का है, जो कि इसे अप्रिशिएट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुमने कोई बहुत बड़ा कारनामा कर दिया, तुमने ये वीडियो रिकॉर्ड करा के। जिसके ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगता है तो उसको पहले तावील का मौका दिया जाएगा। हो सकता है कि वो कहे कि जी मैंने इसलिए नहीं की, मैंने इसलिए की है, मैंने गुस्ताखी नहीं की, मैंने तो ये कहने की कोशिश की थी, मैंने तो वो कहने की कोशिश की थी। उसकी तावील को एक्सेप्ट किया जाएगा, माना जाएगा, और अगर वो वाकई उस पर गुस्ताखी साबित हो जाती है तो उसको माफ़ी का पूरा मौका दिया जाएगा। अगर कोई माफ़ी मांगता है तो उसको माफ़ किया जाएगा। ये फ़िक़्ह हनफी के अंदर है। चुप है, तू कोई मुफ्ती है? सारी जिंदगी तूने नंगी औरतों के साथ तूने डांस किया है, तू आज हमको सिखाएगा फ़िक़्ह हनफी क्या है? कोई माज़ल्लाह कोई गुस्ताखी कर दे, एक बार कर दे, 2 बार कर दे, ये कह रहे कि 3-4 बार भी कर दे, तो अगर वो 3-4 बार गुस्ताखी करने के बाद अगर वो माफ़ी चाहे, पहले तो चूचे लाके करे, इसका कहने का मकसद है पहले ना माने, और अगर बाद में उस पर प्रेशराइज उसे किया जाए और फिर अगर वो मान ले कि हाँ मैंने गुस्ताखी की है, तो ये कह रहे हैं कि उसे माफ़ कर दिया जाए। यानी इनके नज़दीक हुजूर का कोई अदब भी नहीं है। कोई भी कुत्ता बिल्ला मरदूद लांती इंसान आएगा, हुजूर की शान में गुस्ताखी करेगा, 1 बार, 2 बार, 3 बार, 4 बार, फिर हम उसे साबित करेंगे हाँ भाई इसने गुस्ताखी की है, फिर वो तस्लीम करेगा हाँ भाई उसने गुस्ताखी की है, फिर उसे माफ़ कर दिया जाए। तुम लोगों ने हुजूर की ज़ात को समझा हो क्या? लानती इंसानों, मर्दूदों। फ़िक़्ह हनफी के अंदर जो मुफ्ती साहब को तो माफ़ी मिल जाएगी, उनकी तावील काबिल कबूल हो जाएगी। जुनैद भाई को भी, हालांकि बहुत इबरतनाक, एक बहुत खौफनाक बात है कि हमारा माशरा दीनी लिहाज से कितनी पस्ती में गिर चुका है कि मुफ्ती साहब और जुनैद जमशेद जैसे लोगों के ऊपर ब्लास्फेमी के इल्ज़ाम लगे, उनको माफ़ी मांगनी पड़ी। ये बहुत लम्हा फ़िक्र अलमिया है हमारे माशरे का। इसके काम चेक करे इस मरदूद के। मुफ्ती साहब
اور جنید جمشید جیسے معزز جن کا معاشرے میں ایک مقام ہے، ان جیسے لوگوں نے اگر گستاخی کرنے کے بعد معافی مانگی تو ایک لمحہ فکریہ یہ بندہ کہہ رہا ہے، تو جس ذات کی بارگاہ میں انہوں نے گستاخی کی ہے وہ کیا ہے؟ اور لانتی تمہارا ذہن ہے، تمہارے ذہن کے اندر گوبر بھرا ہوا ہے۔ اگر اللہ رب العزت کے بعد کائنات میں کسی ذات کا کوئی مقام و مرتبہ ہے تو وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور یہ گستاخی کرتے ہیں، پھر بعد میں معافی مانگ لیتے، پھر اوپر سے تم ان لوگوں کو باقاعدہ ان لوگوں کا فضول دفاع کرنے آ جاتے ہو منہ اٹھا کے۔ حضور کی ذات کو تم لوگوں نے سمجھا وہ کیا ہے؟ تم لوگ لانتی ہو، سب کے سب تم لوگ ایک ہی کیٹیگری کے لوگ ہو۔ لیکن آپ دیکھیں کہ ایسے لوگوں کو معافی مل گئی، تعویلیں ایکسیپٹ ہو گئی، لیکن آسیہ بی بی جیسے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا جو کورٹ میں کہتے رہے کہ ہم نے گستاخی نہیں کی، ہم نے گستاخی نہیں کی، اور وہ یہ بھی کہتے رہے کہ اگر لگتا ہے آپ کو گستاخی کی ہم نے تو ہم معافی مانگتے ہیں، ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا؟ تو شکر ہے سپریم کورٹ نے اس کو باہر بھیج دیا، ورنہ آپ مطلب اس کے لیے تو ہم انکنڈیشنل سزائے موت ہی مانگ رہے تھے۔ تو آن دا اسپاٹ بازاروں میں قتل کیا جاتا ہے، مارکیٹوں میں، گھروں کے اندر، کہ جی گستاخی کی تھی اس لیے قتل کر دیا، پھر ان لوگوں کو ہار پہنائے جاتے ہیں کیونکہ اس سوچ کو پھیلایا گیا، اس سوچ کے اوپر قانون بنایا گیا کہ یہ شخص فلمی مفتی جو بنا ہوا ہے آج سوشل میڈیا پر، یہ شخص قادیانی ہے، اور اپنے اصل پوائنٹ پر یہ شخص ابھی آیا ہے جو یہ آسیہ مسیح ملونہ کا دفاع کر رہا ہے، اور آگے یہ مزید سلمان تاثیر کا دفاع کرے گا۔ گستاخی کا الزام لگ گیا ہے تو نہ معافی کی گنجائش ہے نہ تعویل کی گنجائش ہے۔ سلمان تاثیر صاحب جیسے لوگ جو کہ یہ کہتے رہے آ کے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کا تصور بھی نہیں کر سکتے، وہ کہتے رہے آ کے کہ وہ اپنے تئیں ایک ایسے قانون پہ تنقید کر رہے ہیں جو ان کے نزدیک انسانوں کا بنایا ہوا قانون ہے، وہ یہ کہتے رہے آ کے کہ وہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں۔ اب دیکھیں کہ کیا کیا ان کے ساتھ، دن دہاڑے قتل ہوا، اور پھر اس کو سیلیبریٹ کیا گیا، جنہوں نے ان کا قتل کیا ان کو نیشنل لیول پہ سیلیبریٹ کیا گیا، ہیرو ہیں وہ۔ الحمدللہ ممتاز حسین قادری امت کا ہیرو ہے، جس کا نام اللہ کے فضل سے انشاءاللہ تعالیٰ قیامت تک باقی رہے گا، کیونکہ اس نے حضور کی ناموس کے لیے ایک گستاخ کو قتل کیا۔ اور رہ گئی بات سلمان تاثیر کی، تو تم جاؤ، تم تو قادیانی ہو، تمہیں سب کچھ دیکھنے کے باوجود تمہیں کچھ نہیں نظر آئے گا کیونکہ تم اندھے ہو۔ دوسرے جو مسلمان بھائی ہیں ان سے گزارش کہ آپ جا کے پہلے سلمان تاثیر کا بایو ڈیٹا نکالیں، اس کا ایک بیان آپ سن لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کس ذہنیت کا مالک انسان تھا۔ اور یہ جو بار بار 295 سی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور میں تمہیں یہ بات بتا دوں کہ قیامت تک 295 سی پاکستان سے کبھی نہیں ختم ہوگا، چاہے تم اور تمہارے بڑے ایڑی چوٹی کا زور لگا لو۔ ایک بہت بڑے طبقے کے کسی سے گستاخی کا الزام لگ گیا ہے تو اس کی تعویل سنو، اور اگر گستاخی پروف بھی ہو جاتی ہے تو معافی مانگتا ہے، اس کی معافی قبول کرو، یہ اللہ کا حکم ہے، یہ ہمارے دین کے مطابق ہے، فقہ حنفی کے مطابق ہے۔ پھر یہاں پہ ایک سوال آتا ہے کہ جی نہیں تو اس طرح تو پھر لوگ بار بار جو گستاخی کریں گے معافی مانگیں گے، ابھی وہ ایک ایکسیپشنل کیس ہے، اول کبھی ہوا ہے ایسا؟ وہ ایک ایکسیپشنل کیس ہے، اگر کوئی انسان بار بار گستاخی کرتا ہے، بار بار معافی مانگتا ہے، یہ پروف ہو جاتا ہے کہ جی یہ تو گالیاں دیتا ہے دین کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ گالیاں دیتا ہے، پھر معافی مانگتا ہے، اس نے مذاق بنایا ہوا، تو اس حساب سے ڈیل کیا جائے۔ معاذ اللہ کوئی شخص حضور کی ذات پر سب و شتم کرے، معاذ اللہ حضور کو میں وہ لفظ بھی نہیں استعمال کرنا چاہ رہا ہے، کوئی شخص اگر اس طرح کرے اور سامنے ایک عاشق رسول کھڑا ہو کر وہ اسے قانون کے کٹہرے میں لے کر جائے، قانون کے ترازو میں تولے، جو قانون تو اس پاکستان میں پچھلے 50 سال سے ختم ہو گئے، 100 سال سے ختم ہو گئے، وہ قانون تو اس پاکستان میں ہے ہی نہیں، اس میں تول کے بعد میں اس کو بری کروا دے، تو جو حضور کی گستاخی تم نے کی، اس گستاخی کا ادارہ تمہارا باپ کرے گا۔ تم پہلی بات ہے تم حضور کو سب و شتم، تم انسان ہو، آ جاؤ بھائی مفتیوں لگاؤ اس پہ فتویٰ، یہ بھی قتل کا مستحق ہے، یہ جو بکواس کر رہے اپنے اس ویڈیو میں، یہ بھی ایک لعنتی شخص ہے، تمہاری ذہنیت پہ لعنت ہے۔ وہ جو کوئی 1,00,000 میں کوئی ایکسیپشن ہوگی، یا وہ ذہنی مریض ہوگا، یا وہ جو بھی ہوگا، وہ ایک علیحدہ کیس ہے، اس کو پھر جب 5ویں یا تیسری چوتھی بار وہ ایسی حرکت کرے تو پھر سزا دی جائے۔ مطلب اس کے کہنے کا ہے کہ ایک بار دو بار اگر کوئی شخص معاذ اللہ حضور کی گستاخی کر لے تو پہلے تو اسے ثابت کرنا چاہیے دوسرے مسلمانوں کو کہ اس شخص نے گستاخی کی ہے، اور اگر وہ گستاخی اس پر ثابت بھی ہو جائے تو پھر 3-4 بار وہ مزید گستاخی کر لے تو پھر کوئی فرق نہیں ہے، اگر وہ 3-4 بار اور گستاخی کر لے اور اس کے بعد اگر اس پر ثابت ہو جائے تو پھر اس کو قانون کے مطابق، اس کو قانون کے دائرے میں لا کر، اس کا کہنے کا مقصد ہے کہ پھر سزا دی جائے، وہ بھی قانون کے مطابق دی جائے۔ یار میں تمہیں کیا کہوں یار، تمہیں بات ہی نہیں سمجھ آئے گی، تم نے پورے دن کی ننگی جسموں میں تم نے گزاری، تمہیں کیا پتا حضور کی ذات کیا ہے۔ تم جاؤ اسلام آباد میں ابھی
कोई डांस प्रोग्राम चल रहा हो वहाँ पे नंगी लड़कियों के साथ जाओ डांस वांस करो, तुम्हारा यही काम है, तुम्हारे लिए इतना ही कहूँगा। ये बताएं आप किस वजह से ये कहते हैं कि तोहिन रसालत के कानून में नजरसानी करनी चाहिए, क्या वजह है? इस कानून के जो असरात हैं वो तो हमारे आगे हैं और इससे बड़ी नाइंसाफियां हुई हैं और इसको इस तरह मौक़िफ़ ऐसे लोगों को मौका मिलता है कि वो किसी पे भी ये इल्ज़ाम लगा के अपने ज़ाती मुफाद के कोई यानी अपने ज़ाती मुफाद की वजह से लोगों को इस तरह के इल्ज़ाम लगाते हैं। और मेरा ख्याल है इस तरह मेरा मौक़िफ़ नहीं है, तकरीबन मैंने देखा है हर तरफ से जो इस मुल्क के रोशन ख्याल तबका है वो समझते हैं कि इस कानून पर फौरी तौर पर नज़रसानी की जाए और जो लोग इसकी गिरफ्त में आए हैं उन पर भी जो रहम की अपील है उन पर सोचना पड़ेगा, क्योंकि ये कानून जो है हम देखें आगे जा रहे हैं इन्हांसमेंट के लिए यूरोपियन कम्युनिटी के आगे और वो इंसानी हकूक़ को भी देखते हैं। 2014 में हम लोग जा रहे हैं कंप्लीट मेंबरशिप के लिए, इकोनॉमिक एंट्री के लिए, उसके लिए भी वो नजरसानी कर रहे हैं। इस तरह के कवानीन जो है ये पाकिस्तान के लिए अच्छे नहीं। वैसे तो सलमान तासीर के गुस्ताखी के क्लिप भी सोशल मीडिया पर मिल जाएंगे, लेकिन आपके सामने ये चंद जुमले इसके पेश किए ताकि आपको आगाही हासिल हो जाए कि सलमान तासीर जो शख्स किस जहनीत का आमिल था। इसे अंग्रेज़ों यहूद नसारा की कितनी फिक्र थी और इससे इस्लाम की कोई फिक्र नहीं थी। हजूर के तकद्दुस का इसे ज़र्रे बराबर नहीं मालूम। ये लोग इन्होंने उम्र गुजारी है करप्शन में, गरीबों का माल खा के अपनी जायदादें बनाना, इनका यही काम था और अल्लाह के फजल से अपने अंजाम तक ये एक शख्स तो पहुँच गए और आज के बाद इंशाअल्लाह ताला जो भी इस तरह की गुस्ताखी करेगा हजूर की बारगाह में उसका वही अंजाम होगा जो सलमान तासीर का हुआ है। और रह गई ये फिल्मी लोंडे और जो आजकल के मुफ्ती जो आए रोज सोशल मीडिया पर कभी इस्लाम पर हमला करते हैं, कभी कुरान की तौहीन करते हैं, कभी हजूर की रात में गुस्ताखी करते हैं, इनका भी अंजाम अल्लाह के फजल से बहुत नज़दीक आ पहुँचेगा। इन्हें भी बहुत जल्द इबरत का निशान बनाया जाएगा और जो इनका दिफा कर रहे हैं वो भी बहुत जल्द जान जाएंगे कि हक क्या है और बातिल क्या है। इसी बात के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।